डॉक्टर रूबी जो है ना वो लड़कियां सप्लाई करती है। डॉक्टर नबिया ने आपको शोहरत दी, आज आप उसी डॉक्टर नबिया की किरदार कुशी कर रही हैं। अगर आप मुझे नहीं पहचानते, आपने क्या यहाँ पे मुझे पकौड़े बांटने के लिए बुलाया था? डॉक्टर नबिया जितनी फेम आपको नहीं मिला, देखिए डॉक्टर नबिया जितना फेम तो मुझे चाहिए भी नहीं। अब हम बात कर लेते हैं आपकी बहुत ही करीब, आपकी दोस्त, आपकी हमराज। प्लीज आप दोस्त ना कहें उसको, आपकी हम जुल्फ। मैं शायद आपको अंदाजा हो गया मैं जिसके हाँ जी बिल्कुल हो गया। दोस्त ऐसे थोड़ी होते हैं। नबिया अली खान, उन्होंने आपको शोहरत दी, उन्होंने आपकी पहचान बनाई और उन्होंने मुझे शोहरत दी। डॉक्टर नबिया ने आपको शोहरत दी, मुझे शोहरत दी जी। आपने मेरी आईडी चेक की? आपकी पहचान थी क्या, मुझे बस ये बता। अच्छा, मेरी पहचान ये थी कि डॉक्टर नबिया अली जिस चैनल में काम करती हैं वहाँ पे डॉक्टर इजाज वारिस मुझे बुलाते हैं कि आए मैडम आपका थोड़ा टाइम चाहिए, मॉर्निंग शो में आपको बुला रहा हूँ। ठीक है। वहाँ पे ये मुझे मिलती हैं, अपना कोई ये प्रोग्राम करती थी, उस वक्त इनके नाम से प्रोग्राम नहीं चलता था। वहाँ पे मुझे कहने लगी मैं आपकी अक्सर वीडियो देखती रहती हूँ। मैं बनाती थी कंटेंट वीडियो, इस्लामिक भी बनाती थी और फनी कंटेंट भी बनाती थी। मैं अपने आप पे मीम्स सुनवाती थी, मतलब जैसे खुद ही तंग जगह पे फंस जाना, छोटी छोटी फन करना, मुझे शुरू से ही जरा हंसी मजाक पसंद है। अपनी जॉब के साथ ये भी काम एक जानिब तो आप मुआशरे में लोगों की खिदमत कर रही थी, डॉक्टर के अपने फराइज सरअंजाम दे रही थी और उसके साथ डॉक्टर्स के टॉपिक पे हम बाद में बात करेंगे। चलें। अच्छा, वहां पे मुझे कहने लगी हम बना लिया करेंगे। मैंने कहा ठीक है। मैंने इनके साथ वीडियो बनाने लगी और आपको मजे की बात बताऊं, 4 दिन बाद डॉक्टर इजाज वारिस की मुझे कॉल आती है। ठीक है। कहते हैं डॉक्टर रूबी इस औरत से बच जाए, ये एक बहुत फितना औरत है। डॉक्टर नबिया एक फितना औरत है? हाँ, उसने कहा ये एक फितना औरत है, ये आपको जलील करेगी, आपको ख्वार करेगी, आपकी इंसल्ट करेगी, इससे बचें। मैं औरत जाती, मैं भी औरत थी, मैंने नबिया को बता दिया इनकी डॉक्टर इजाज वारिस की और इनकी लड़ाई होगी। ठीक है। हमारा वहां से अरूज शुरू हुआ, हमारे वीडियो मिलियंस व्यूज आते थे। ठीक हो गया। डॉक्टर नबिया अपनी आईडी पे मेरी वीडियो नहीं लगाती थी, अपनी आईडी पे सिर्फ वो आपको एज अ मॉडल स्लोमो या शायरी वाली वीडियो लगाती थी। ठीक है। डॉक्टर नबिया की और मेरी दोस्ती बहुत अच्छी जान थी। इनका भी शौहर वफात पा गया हुआ था, मेरा शौहर भी वफात पा गया हुआ था, तो हम दोनों बहनों के तौर पे, मैं बड़ी बहन थी, वो छोटी बहन, मैंने इनका बड़ा साथ दिया। ठीक है। सडनली इन्होंने YMA ज्वाइन कर लिया। YMA एक नॉन रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन है, नॉन रजिस्टर्ड है। मुझे उनका इतनी इन चीज़ों का पता नहीं। यंग मीडिया एसोसिएशन कुछ ऐसा, जो भी उसको इसने ज्वाइन किया ना, तो इसने कहा कि घटिया टिकटॉकर, घटिया यूट्यूबर, मतलब लोगों को 2 टके के लोग। मैंने कहा डॉक्टर साहब ये अल्फाज ना बोला करें, ये अल्फाज इंसान को ना अंदर से दुख देते हैं। टिकटॉकर्स तो सारे हैं, आप भी हैं। मुझे कहने लगी नहीं मैं तो अब 200 यूट्यूबरों के साथ काम कर रही हूँ, उसकी वाइस प्रेसिडेंट बन गई हूँ। इसने ना मेरे बारे में ना रूमर्स फैलाना शुरू कर दिए कि डॉक्टर रूबी जो है ना वो लड़कियां सप्लाई करती है। मैंने इसको कॉल की, वॉइस भेजी कि ये तुम्हारी वॉइस है? कहती है हाँ। मैंने कहा सबसे पहले तो फिर मैं तुम्हें सप्लाई करती, बात मेरी अरसलान सुनना। ठीक है। मैंने कहा आपने मेरी साख्त को ख़राब कर दिया, लोग मुझे अच्छे लफ्ज़ों में याद करते हैं, मैं एक बेवा खतून हूँ, आपने उठा के मेरे पे टैग लगा दिया। मेरे बच्चे क्या सोचेंगे मेरे बारे में कि हमारी माँ ये काम करती है? कहती है लोग आपको और मुझे लड़वाना चाह रहे हैं। ठीक है। मैंने कहा देखिए डॉक्टर साहब लोगों ने बात नहीं, लेकिन वक्त गुजरता गया, इसने हमारे पे पर्चा भी करा दिया मेरे पे। ठीक है। और वो पर्चे का जो है ना वो अभी भी फैसला हो गया, वह हमारे हक में ही है, ये झूठी करार हुई है इस पे। लेकिन फेम लेने के बाद ना ये अपनी औकात से बाहर हो गई। ठीक है। अकड़ जो है ना शुरू में इसमें है, ये कहती है मैं एक बाकरदार औरत हूँ, तो दूसरे बेहया बैठे हुए, आप बताएं। ठीक है। अगर ये बाकरदार है तो हम लोग बेहया हैं, हम लोग तो बेहया नहीं है। अच्छा, मेरा सवाल जो है सादा सा ये था कि आप ये कहती हैं कि डॉक्टर नबिया को आपने वायरल किया। बिल्कुल मैंने लेकिन डॉक्टर नबिया कहती हैं कि वो शुरू से डे 1 से अपने स्कूलिंग लाइफ से वो एक बड़ी शख्सियत थी और उनकी एक रिस्पेक्ट थी मुआशरे में। उनके जो टीचर जो हैं उनके पेपर करते थे, उनके मतलब उनके साथ बहुत प्यार करते। कौन से टीचर पेपर करते? इस तरह का कोई उनका प्रिंसिपल। आपको मैं आज एक बात कहूँ, खुश फहमी जो है ना इंसान को वो ले डूबती है, उसको ले डूबी भी है। अल्लाह ने उसको अच्छा ससुराल दिया, अच्छा घर दिया, अच्छा शौहर दिया, एक बच्चे की माँ होने के बाद कवारा लड़का मिला उसको, बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। ठीक है। बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। ठीक है। ससुराल से निकाल दी गई कि यहाँ निकल आई, शौहर के साथ झगड़े रहते हैं, लोगों को दिखाने के लिए वीडियोस में आते हैं। ठीक, 19वीं दफ़ा झगड़ा हो गया, ठीक हो गया। मुझे एक बात बताइए, ये खुशफहमी है ना इसको?
اپنی خوش فہمی سے نکلے باہر, اپنی انا سے نکلے باہر, تو اس کے جیسی بندی کوئی نہیں ہے, بہت اچھی ہے یہ. ٹھیک ہے, اگر وہ یہ چیزیں پالے گی نا, میں تو نمبر 1, میں تو شروع سے ہی وہ کیا کہتے ہیں, کیا اس کو کہتے ہیں, وہ بچپن سے ہی بندہ جو برانڈ, ایسے کوئی بھی برانڈ نہیں ہوتا یہاں پہ, کوئی برانڈ نہیں. وہ اپنے آپ کو خوش فہمی میں مبتلا رکھتی ہے, کبھی وہ 2 کروڑ 4 کروڑ کی جولری پہن لیتی ہے, کبھی وہ لہنگا 4 کروڑ کا پہن لیتی ہے. بھائی جی کروڑ میں تو کتنے صفر ہوتے ہیں مجھے یہ نہیں پتا. تو آپ تو ابھی بھی شاید ان کی شہرت سے جیلس ہوتی ہیں. دیکھیں مجھے ایک بات بتائیں, اتنے اور بھی لوگ ہیں جیلس ہونے کے لیے میرے پاس. سب سے پہلے تو پھر میں مائک پکڑ کے رجب کے سامنے نہ جاؤں. رجب بٹ کے پاس کتنی شہرت ہے, تو میں اس کے لیے گرمی میں کھڑی ہوتی ہوں رپورٹنگ کرنے کے لیے, اس کی ریکارڈنگ کرنے کے لیے, اور لوگوں کی بھی کھڑی ہوتی ہوں. تو اگر میرے میں یہ جیلسی والی بات ہو تو پھر میں ڈاکٹر نبیہہ کا بھی انٹرویو لینے نہ جاؤں. تو یہ تو ان کی سوچ ہے نا, اپنی سوچ کا علاج کروانا چاہیے. اس کا علاج تو میرے پاس نہیں ہے. ڈاکٹر شہزاد حکیم نے جیسے اس کو کیک کھلانے کی کوشش کی تھی, کھایا بھی تھا, تو وہ کہتے میں نے کھایا ہی نہیں, وہ AI جنریٹ ویڈیو ہے. تو وہاں پہ میں کیا کہوں گی, اب شہزاد صاحب کو بھی سلام ہے, اس کو بھی سلام ہے, مکرے ہوئے بندے کو کیسے منا سکتے ہیں آپ. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کی یہ جو دوست ہے ڈاکٹر نبیہ, یہ اس کو آپ کس نظر سے دیکھتی ہیں, ایز اے اینکر یا پھر ایز اے ٹک ٹاکر؟ دیکھیں جس طرح کے بلنڈرز ان کے میسیجز آتے ہیں اور ویڈیوز آ رہی ہوتی ہیں اور لوگ میم بنا رہے ہوتے ہیں, تو ایز اے ٹک ٹاکر ہی آپ کہہ سکتے ہیں ان کو. اچھا میں نے جو آپ کی بات ایک نوٹ کی ہے وہ یہ ہے کہ آپ بھی گرگٹ کی طرح رنگ بدلتی ہیں, کہ جہاں پہ شہرت ہوتی ہے وہیں پہ آپ بھاگی چلی جاتی ہیں, اور آپ شہرت کے لیے کسی بھی حد تک گر سکتی ہیں. ایک وہی ڈاکٹر نبیہ کہ جس کے ساتھ آپ نے آغاز میں ویڈیو بنائی, آپ وائرل ہوئی, اور آج آپ اسی ڈاکٹر نبیہ کی کردار کشی کر رہی ہیں. آج آپ ان کے پیٹ میں چھرا گھونپ رہی ہیں, اور آج آپ جو ہے وہ ان کے متعلق جو ہے وہ بلا وجہ ہی کوئی ایسی رومرز کھڑی کر رہی ہیں کہ جس کا اس کے ساتھ کوئی ایک تعلق. منٹ میری بات سنیں ارسلان, سب سے پہلے تو نہ تو میں چھرا گھونپ رہی ہوں, نہ میں نے خنجر پکڑا ہوا ہے. وہ خود چھرا گھموانے کے لیے سب سے تیار رہتی ہے, خود ہی کوئی نہ کوئی جا کے میک اپ روم میں بات کر دیتی ہے ایسی. اور لوگ بھی ایسے ہیں جیسے ماشاء اللہ آپ کی طرح لوگ ہیں, وہ ہمیں وائسز بھیج دیتے ہیں, وہ ریکارڈنگ کر کے بھیج دیتے ہیں. ڈیجیٹل دور ہے. اس کے بعد جب وہ شہرت کی بلندیوں پہ پہنچی ہیں تو پھر آپ قریب نہ ہوتی, پھر آپ دوبارہ قریب نہ ہوتی, پھر آپ دوبارہ گلیوں میں آگے پیچھے نہ جاتی ان کے ساتھ. مجھے اس کی شادی پہ دیکھا ہے, اس وقت تو شہرت تھی نا اس کے پاس. لیکن ابھی بعد میں پھر دوبارہ سے آپ کی ویڈیوز میں نے دیکھی ہیں, میری جو یہ تو آپ کی منافقت ہے میڈم. اس نے مجھے بلایا عید پہ, مجھے کہتی ہے ڈاکٹر روبی میں بہت پریشان ہوں, میرا شوہر چلا گیا ہوا گھر سے, اور وہ بکرے کٹوانے گیا تھا اپنی ماں کے گھر میں, اور وہ 4 دن سے آیا نہیں. آئے میرے ساتھ بیٹھے ہیں اور چٹ چیٹ کریں, میں آپ کو انٹرویو دینا چاہتی ہوں. اس پہ اگر میرا جانا گناہ ہے, اس پہ شہرت اس کو ملی یا مجھے ملی؟ تو آپ نے ویوز کی خاطر آپ گئی, وہ ایک فیمس پرسنالٹی ہے. نہیں دیکھیں فیمس پرسنالٹی تو میں بھی ہوں یہاں پہ. آپ اگر میں فیمس پرسنالٹی نہ ہوتی تو اس وقت آپ کے سامنے بھی نہ بیٹھی ہوتی میں. پھر آپ بھی اپنے چشمے کا نمبر تھوڑا صحیح کروائیں اور اپنی آنکھوں کا علاج کروائیں. اگر فیس نہیں ہے تو میں آپ کو دے دیتی ہوں, کنسلٹیشن فی پے کر دیتی ہوں, کسی اچھے جا کے آئی اسپیشلسٹ کو دکھائیں. اگر آپ مجھے نہیں پہچانتے, آپ نے کیا یہاں پہ مجھے پکوڑے بانٹنے کے لیے بلایا تھا, میں کچھ ہوں تو آپ کے ساتھ اس وقت بیٹھی ہوں نا. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ڈاکٹر نبیہ جتنی فیم آپ کو نہیں ملا. دیکھیں ڈاکٹر نبیہہ جتنا فیم تو مجھے چاہیے بھی نہیں. ٹھیک ہے, میری اللہ توبہ, اس طرح کا گندا فیم مجھے نہیں چاہیے. سسرال کے اوپر بول کے, کام والیوں کے اوپر بول کے, عورتوں کے اوپر بول کے, اینکروں کے اوپر بول کے, 2 ٹکے کے یوٹیوبروں کے اوپر بول کے, 2 ٹکے کے صحافی وہ کرتی ہیں, انسانی حقوق کی بات کرتی ہیں وہ. نہیں کہاں کرتی ہیں مجھے بتائیں, کبھی اس باتوں پہ پوری اتری؟ ہمیشہ مردوں کے ساتھ وہ کھڑی ہوتی. اب کہاں ہے مرد, جب اپنے آپ پہ پڑی تو وہ کہنے لگی مرد تو ہوتا ہی بے حیا ہے, ایسے مردوں کے ساتھ تو شادی نہ کرو جن کو عورتوں کا خیال نہ ہو. اب پکڑے ویڈیو, گرگٹ کی طرح رنگ تو ادھر سے بدلے جاتے بھائی جان, ادھر سے نہیں بدلے جاتے.